बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको रियाज बुखारी का सलाम पहुँचे। मेरी रिक्वेस्ट, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, ताकि और अब मेरी वीडियोस को लाइक भी करें, कमेंट भी करें। चाहे आपको वीडियो में इख्तलाफ हो या मुत्तफिक हो तो कमेंट ज़रूर करें। यहाँ फेसबुक तक मैं लगाता हूँ, मुझे अच्छे खासे कमेंट आ जाते हैं, लेकिन यूट्यूब में नहीं आते, क्योंकि एक तो वहाँ मेरे सब्सक्राइबर कम हैं, और फिर मैं जो फेसबुक पे मेरे फ्रेंड है कम से कम वो तो वहाँ कर दें। देखे ना देखे उनकी मर्ज़ी। बहरहाल आज आपसे एक छोटी सी वीडियो करनी है आपसे बात, वो है आज के बजट इजलास के बारे में। आप सब जानते हैं कि पीपल्स पार्टी ने बजट इजलास का बाइकाट कर दिया था। कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की सदारत में एक पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, और जिसमें सब लोगों ने अपनी राय दी और बजट का बाइकाट करने की तजवीज़ दी। और जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने इसको तस्लीम करते हुए बजट सेशन का बाइकाट कर दिया। और ये पता चली तो नायब वज़ीर आज़म जनाब इसहाक डार साहब भागते भागते बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पास आए। उनका ये हमारा इस वक्त टाइम नहीं है, तो हम आपके सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे, लेकिन इस वक्त होने दें। लेकिन वो कोई बात फ्रूटफुल नहीं हुई थी। फिर आज एक और दौर हुआ जिसमें उनकी तरफ से थे बेखैर सरदार अलियास सादिक, राना सनाउल्ला, और तीसरे उनमें पता नहीं कौन थी, वो मेरे जहन से निकल गया है, मैं उस पर माजरत चाहता हूँ। और पीपल्स पार्टी की तरफ से थे सैयद यूसुफ ज़रा गिलानी, सैयद नवीद कमर साहब, सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब और एजाज जखरानी। ये तो वो थे जो एजाज जखरानी इसमें नहीं थी, वो कल के इजलास में गए थे अलामती तौर पर, जो 3-4 बंदे गए थे। तो इनमें इनके साथ शहरी रहमान थी, सैयद यूसुफ गिलानी, सैयद नवीद कमर और शहरी रहमान। और काफ़ी लंबा दौर चला मीटिंग का, लेकिन उसमें वही डेड लॉक बरकरार रहा। उसे डेड लॉक ही कह सकते हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ पे सख्ती से डटी हुई है। क्योंकि जो इत्तेहाद के वक्त 17 नुक्ती एग्रीमेंट किया गया था ना, पीपल्स पार्टी चाहती थी उस पर मनोन अमल करे, जबकि हुकूमती टीम के ख्याल में कि ये वक्त से हम करेंगे ऐसा ऐसा, आप ज़रा हमें थोड़ी सी टाइम दें। लेकिन पीपल्स पार्टी की टीम इस बात पे नहीं मानी। उस 17 पॉइंट में जो था, एक तो ये था कि पंजाब में हमें स्पेस देंगे, और दूसरा ये सखर से कराची की जो मोटरवेज थी उसको जल्द से जल्द मुकम्मल, उस पर काम शुरू करके मुकम्मल करने के ये भी शर्त एग्रीमेंट में शामिल थी। और इस तरह की और भी शर्तें हैं जो मैं अगली वीडियो में आपसे बात करूंगा। और उन्होंने जब सिंध के बारे में बात की तो वो कहते हैं हमने सिंध की तो बात ही नहीं की, हम तो सिंध को, बलूचिस्तान को और केपी को फोकस करके हमने मंसूबे दिए जिन पर कोई अमल नहीं हुआ। इस पर तनख्वाहों का भी सिलसिला को चला हुआ है। जैसे कैसे ये 25% तक तो आ गए, 25% तो उन्होंने पेश कर दिया है। लेकिन यहाँ मैं अपनी लीडरशिप से गुजारिश करूँगा कि कुछ गिव एंड टेक करके ना कोई सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह और पेंशन में बेहतर इजाफा करवाया जाए। और बहरहाल नतीजा ये है कि, और इस पर यूसुफ गिलानी साहब ने भी कहा, शहरी रहमान में भी शाहजेब खानज़ादा के प्रोग्राम में कहा कि हमको बिल्कुल अलग रखा गया है
اور بجٹ کی ہمیں خبر تک نہیں لگنے دی گئی، اور چائنا سے فون کر کے ہمیں زوم کانفرنس کر کے ہمیں کچھ آؤٹ لائن بتائی گئی ہیں بجٹ کی، لیکن ہم اس سے مطمئن نہیں ہیں۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ سب میجر اتحادی پیپلز پارٹی ہے، اگر وہ ہاتھ کھینچ لیتے تو یہ حکومت دھڑام سے گر جائے گی۔ وہ فضل الرحمان کے پاس بھی گئی ہے، یا پھر پی ٹی آئی کے ساتھ ملے گی۔ پی ٹی آئی کے ساتھ ملنا خارج از امکان ہے، کیونکہ اس میں اتنی فلیکسیبلٹی ہے نہیں، نہ اتنی عقل ہے۔ انہیں وزیر اعظم بنا دیں، جیسے اس نے کہا تھا مجھے مینڈیٹ دے دیں، تو ایک قومی اسمبلی کا ماڈل بنا کے اس میں اس کے 180 بندے بٹھا دیں، اور انہیں کا وزیر اعظم ہو، وہ سارا کہہ دیں یہ لیجیے آپ کو مینڈیٹ واپس مل گیا ہے۔ وہ تو اس نے اجازت دی ہے یہ کہ، لیکن اس میں 3 پارٹیاں ہیں جو عمران خان نے اجازت دی ہے۔ اچکزئی کو مسئلہ تمہارا ہے، آگے اچکزئی کو کیا ہوا ہے، جسے وہ چادر والی سرکار کہتا تھا، نقلیں اتارتا تھا یہ لنگڑا شیطان اس کی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ان سے سوال کیا گیا تو وہ کہتے ہیں ہم سب کے ساتھ نواز شریف صاحب اور ان سے بھی زرداری صاحب سے بھی ملاقات کریں گے، لیکن پیپل پارٹی اس وقت تک اپنے سٹینڈ پہ ڈٹی ہوئی ہے، اور یہی وقت ہے۔ ایک میرے ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا صوبہ کی جو کہ سید علی حیدر گیلانی پنجاب اسمبلی میں اور سید علی قاسم گیلانی نے قومی اسمبلی میں یہ معاملہ اٹھایا ہے، اور سینٹ میں یہ قرارداد پہلے بھی منظور ہو چکی ہے، اور اب شاید میں کنفرم نہیں ہوں، لیکن اس کو خد و خال کہ کون کون سے علاقے پر مشتمل ہوگا یہ صوبہ، اس کی آئینی ترمیم پیش کی گئی ہے۔ اس پر میں کنفرم نہیں ہوں، لیکن میرے خیال میں یہ جو متنفر شخص، یہ متشدد ذہن کا حامل، یہ تخریبی کارروائیوں میں ملوث، جسے اب بھی فارن ایمیٹنسز آ رہی ہیں اور وہ اس کے کھاتے میں چلی جا رہی ہیں، لیکن وہ تو جو ایک پانی کی بوتل خرچ کر کے اپنے جیب سے نہیں پیتا تھا۔ سلیم ملک کا بیان سامنے ہے، جب یہ کپتان تھا تو کہتا تھا مجھے لیتے جانا، پھر راستے میں بوتل پلانا۔ اتنا کنجوس شخص، اور اس کا کام ہے صرف وزیر اعلیٰ بننا۔ اس وقت اس کی کوشش ہے کہ کسی طرح بشرا بی بی کی رہا میں کی قید میں کمی کر دی جائے، نرمی کر دی جائے، اور انہیں اڈیالہ سے واپس بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے۔ وہ جب بنی گالہ تھی تو کہتے تھے ادھر آؤ، اڈیالہ میں تو کہتے ہیں کہ واپس بھیجو۔ بہرحال یہاں وہ مثال صادق آتی ہے، اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کلسی تھی۔ یہ اونٹ بھی ہے وہ جو نیم المرگ ہے، قریب الموت ہے، کیونکہ یہ اس کو ہزاروں بار تو قتل کیا جا سکا ہے چکا ہے۔ کبھی اس کو بشرا بی بی کو ہارپک دے دیا جاتا ہے، کبھی زہر کے قطرے ملا دیے جاتے ہیں، لیکن ایک حکومت ایک بات یاد رکھے، وہ کچھ نہ کچھ گیو اینڈ ٹیک پر آئے، ورنہ یہ بجٹ منظور نہیں ہو سکا، کیونکہ اگر میجر پارٹی جو پاکستان پیپلز پارٹی ہاتھ کھینچ لیتے تو یہ بجٹ منظور نہیں ہوگا، اور پھر یہ حکومت دھڑام سے گر جائے گی، کیونکہ یہ اوپن ہو جائے گا کہ حکومت کے پاس اکثریت نہیں رہی۔ تو ان کا واحد دفاع اس پر پیپلز پارٹی کر سکتی ہے، اور پیپلز پارٹی کی جائز جو اس وقت کی شرائط ہیں وہ کمپرومائز کرتے ہیں۔ میرے لیڈران، چیئرمین اور جو بھی وہ کمیٹی میں ہیں، وہ سارے کمپرومائزنگ نیچر کے ہیں، لیکن آپ بھی اپنے اندر تھوڑی نرمی پیدا کریں اور ان کی بات مانیں، ورنہ یہ بجٹ منظور نہیں ہوگا اور سارا سسٹم دھڑام سے گر پڑے گا۔ اللہ آپ کو ہدایت دے اور آپ اچھا فیصلہ کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔